अली अमीन गंडापुर के ऊपर इससे पहले भी आपको पता है कि एक तलवार लटकाई गई थी क्योंकि वजारत आला जो है वो जाने लगी थी, लेकिन अब एक और मुश्किल में फंस गए हैं। अदालत की जानिब से क्या हुक्म जारी किया गया है? पंजाब भर के कैदियों ने इमरान खान से वाली सहूलियात मांगी है। ये क्या मामला है? खातून सहाफ़ी आसमा शराजी, उनको ट्वीट करना महंगा पड़ गया। अब उस ट्वीट की वजह से दो सहाफ़ियों ने, एक मेल सहाफ़ी, उनके साथ उनकी अच्छी खासी लड़ाई हो गई है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। नाज़िर अली अमीन गंडापुर के ऊपर इससे पहले भी आपको पता है कि एक तलवार लटकाई गई थी क्योंकि वजारत आला जो है वो जाने लगी थी, लेकिन अब एक और मुश्किल में फंस गए हैं। अदालत की जानिब से क्या हुक्म जारी किया गया है, किस तरह फंस गए, इसकी तफसीलात भी रखते हैं कि किस केस में अब जो अली अमीन गंडापुर हैं वो फंसने जा रहे हैं। और इसके साथ साथ नाज़िर पंजाब भर के कैदियों ने इमरान खान से वाली सहूलियात मांग ली हैं। ये क्या मामला है, फिर इसके ऊपर फवाद चौधरी साहब का क्या रद्द अमल आया, ये भी आपके सामने रखेंगे। और दूसरी जानिब आपको पता है कि सीनियर सहाफ़ी हैं, खातून सहाफ़ी आसमा शराजी, उनको ट्वीट करना महंगा पड़ गया। अब उस ट्वीट की वजह से दो सहाफ़ियों में, एक मेल सहाफ़ी हैं, उनके साथ उनकी अच्छी खासी लड़ाई हो गई है। इसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले अली अमीन गंडापुर वाला मामला, जिसमें अब कुछ लोग कह रहे हैं कि अली अमीन गंडापुर जो हैं वो फंस जाएंगे। नाज़िर आपको याद होगा कि उनकी गाड़ी से असलहा और शराब जो है वो बरामद हुई थी, और इस हवाले से अब अदालत ने 9 सवालों पर मुश्तमिल एक सवालनामा जो है वो अली अमीन गंडापुर साहब को जो है वो सेंड कर दिया है। अब नाज़िर इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट ने जो है वो ये सवालनामा उनको भेजा है। वो सवाल कौन कौन से हैं, 9 सवाल कौन कौन से, मैं आपके सामने रख देता हूँ, और उन सवालों से आपको समझ आ जाएगी कि वाकई कुछ इसमें अली अमीन गंडापुर फंस सकते हैं। क्योंकि जो सवाल नंबर 1 है उसमें ये पूछा गया है, उन्होंने कहा कि आपने दौरान समाअत प्रोसिक्यूशन के पेश किए गए शाहिद दलाइल को सुना और समझा, यानी कि आपने जब जो दौरान समाअत प्रोसिक्यूशन ने जो दलाइल दिए, जो शाहिद दिए, उनको आपने सुना और समझा, ये उन्होंने पूछा। उसके बाद सवाल नंबर 2 उन्होंने कहा 30 अक्टूबर 2016 को आपने डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के अहकामात की खिलाफ वर्जी करते हुए गैर कानूनी इज्तिमा में शिरकत की, क्या कहेंगे? उसके बाद सवाल नंबर 3 उन्होंने कहा आप काले रंग की गाड़ी से निकले, जंगल का फ़ायदा उठाते हुए भाग गए, पुलिस ने गाड़ी तहवील में ले ली, क्या कहेंगे? यानी कि अब आप यहाँ से चीज़ें उनके सवालात जो बड़े क्लियर हैं, यानी कि आप भाग गए, अदालत को ये पता है कि आप भाग गए, एक ब्लैक कलर की गाड़ी थी और आप भाग गई। अदालत ऑलरेडी ये सोच के बैठी हुई कि अली अमीन गंडापुर भागे हैं तो दाल में कुछ ना कुछ काला है। तो इसीलिए मैंने कहा था कि सवालात से आपको आइडिया हो जाएगा कि कुछ ना कुछ इसमें अली अमीन गंडापुर को हाथ डाला जा सकता है। तो नाज़िर उसके बाद उन्होंने कहा कि आपकी गाड़ी की पिछली नशिस्त पर बुलेट प्रूफ जैकेट पहने बैठे गार्ड की तहवील से बगैर लाइसेंस बंदूक बरामद हुई, क्या कहेंगे? आपकी गाड़ी से गैर कानूनी असलहा और शराब की एक बोतल बरामद हुई, क्या कहेंगे? यानी कि अब इसमें आपको पता है कि वो जो कहते हैं ना फ्रांजिक करवाया गया तो वो शहद की बोतल थी, और ये चीज़ें अब यहाँ पे अदालत में ये चीज़ क्लियर की गई है। यानी कि अदालत की जानिब से क्लियर कहा जा रहा है कि जनाब आपकी गाड़ी से गैर कानूनी असलहा और शराब की एक बोतल बरामद हुई है, इसके ऊपर क्या कहेंगे? तो उसके बाद नाज़िर उन्होंने कहा कि पंजाब फ्रांसिक साइंस एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक केमिकल जायजे से साबित हुआ कि बोतल में शराब थी, क्या कहेंगे? ठीक है। उसके बाद नाज़िर उन्होंने कहा आपके ख़िलाफ़ ये मुकदमा क्यों दर्ज हुआ और प्रोसिक्यूशन के गवाहान ने आपके ख़िलाफ़ क्यों गवाही दी? सवाल नंबर 8 क्या आप अपने दिफा में बतौर गवाह दफ़ा 344 के तहत बयान देना चाहते हैं? और उसके बाद सवाल नंबर 9 क्या आप अपने दिफा में कोई शाहिद पेश करना या कुछ कहना चाहते हैं? ये उनको नाज़िर 9 सवालात पर मुश्तमिल सवालनामा भेजा गया, और 20 मई को ज़्यादती हैसियत में अदालत ने उनको पेश होने की भी हदायत जारी कर दी हैं कि जनाब आप ज़्यादती हैसियत में भी पेश हों। अब देखें इस केस में क्या बनता है, क्या निकलता है। उसके बाद नाज़िर लाहौर की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने 3 मुकदमात में बानी PTI को की अबूरी ज़मानत में जो है वो तोसी कर दी है 24 मई तक, और ये 9 मई को जिना हाउस, अस्करी टावर और थाना शादमन टाउन को जलाने के 3 मुकदमात में अबूरी ज़मानत की दरख्वास्त दी गई। हालांकि 9 मई वाले दिन इमरान खान साहब गिरफ़्तार थे, लेकिन ये अब देखें किस तरह के मुकदमात चल रहे हैं, और इन 3 मुकदमात में उनको 9 मई तक जो है 24 मई तक उनकी अबूरी ज़मानतों में तोसी कर दी गई है। नाज़िर इसके साथ साथ अब जो पंजाब भर के कैदी हैं उन्होंने फरमाइश की है, उन्होंने ये कह लें कि
ڈیمانڈ کی ہے کہ جناب ہمیں بھی غیر معمولی سہولتیں دی جائیں بانی پی ٹی آئی کی طرح۔ اب یہ خبر یہ ہے ناظرین کرام کہ پنجاب کی مختلف جیلوں کے قیدیوں کی جانب سے آئی جی جو جیل خانہ جات ہیں ان کے نام ایک خط لکھا گیا جس میں جیلوں کے دیگر قیدیوں کو بھی بانی پی ٹی آئی کی طرح جناب غیر معمولی سہولیات دی جائیں، اور خط میں کہا گیا کہ بانی پی ٹی آئی کو اڈیالہ جیل میں حاصل مراعات اور دیگر قیدیوں کو، یعنی کہ جو سہولیات عمران خان کو میسر ہیں وہ دیگر قیدیوں کو بھی دی جائیں۔ تو انہوں نے کہا اس حوالے سے لکھے گئے خط میں کہا گیا کہ بانی پی ٹی آئی کو ملنے والی سہولیات پریزن رولز 1978 کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہے۔ اب اس کے اوپر فواد چوہدری صاحب نے جو ریئیکٹ کیا، ٹویٹ کیا اس کو، وہ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کی حکومت نے جیل میں بی کلاس کی سہولیات تمام قیدیوں کو دے دی تھی، اب تمام قیدی ایک جیسی سہولتیں ہی رکھتے ہیں۔ جہاں تک وکلا اور ملاقاتوں کا تعلق ہے تو شاید ہی کسی اور قیدی پر 100 سے زیادہ مقدمے بنائے گئے ہوں، لہٰذا ان کی ملاقاتیں ابھی کم ہیں۔ عمران خان کو روزانہ وکلا سے ملاقات کی اجازت ہونی چاہیے، یعنی کہ بی کلاس آلموسٹ تمام قیدیوں کو اس وقت اچھی سہولیات جو ہیں وہ دی جا رہی ہیں۔ برکیف اس خط کے آنے کے پیچھے کیا مقاصد ہو سکتے ہیں، اس کو متنازع بنانا یا عمران خان کو حوالے سے کچھ اور کنٹروورسی کریٹ کرنے والا معاملہ ہی ہو سکتا ہے۔ ادروائز قیدی آپ کو پتہ ہے کہاں خط لکھتے ہیں، قیدیوں کو کیا پتہ پنجاب بھر کے قیدیوں کو کہ عمران خان کو کون کون سی سہولیات مل رہی ہیں، نہ تو ان کے پاس ٹی وی ہوتا ہے، نہ کوئی اور معاملہ ہوتا ہے کہ جناب عمران خان سب کو جیل میں کوئی بڑی لیوش قسم کی سہولیات مل رہی ہیں، ہم بھی ڈیمانڈ کریں۔ تو یہ وہی کنٹروورسی کریٹ کرنے کے لیے کوئی خبر کسی نے لگوائی ہوگی۔ آگے بڑھے تو ناظرین کرام جو ایک خبر اور لے لیں کہ آپ کو پتہ ہے کہ میڈیا اور خاص کر سوشل میڈیا جو ہے یہ بہت سے لوگوں کو کھٹکتا ہے کیونکہ یہ سچ دکھاتا ہے، حق دکھاتا ہے۔ تو آج پارلیمنٹ کے مین گیٹ کی سیکورٹی بڑھا دی گئی۔ وجہ کیا تھی؟ پولیس اور ایف سی کے اہلکار وہاں کھڑے کر دیے گئے اور ان کی خاص ڈیوٹی یہ تھی، یعنی کہ وہ سیکورٹی کس لیے بڑھائی گئی ہے، وہ کوئی سیکورٹی خدشات کی وجہ سے کوئی بم کوئی حملہ ہو جائے گا یا جناب کوئی اٹیک ہو جائے گا اس لیے نہیں کھڑی کی۔ وہ سیکورٹی اس لیے کھڑی کی ہے کہ جناب آپ نے کسی یوٹیوبر کو اندر نہیں آنے دینا، آپ نے موبائل سے جو ہے وہ شارٹس نہیں بنانے دینے، شارٹ نہیں لینے دینے کسی کے، اور وہاں پہ پابندی لگا دی گئی یوٹیوبر اور سوشل میڈیا کے جو لوگ ہیں۔ یہ ہر بار ہی زیادتی کی جاتی ہے یوٹیوبر اور سوشل میڈیا والوں کے ساتھ، اور خاص کر یہ جہاں تک میرے پاس اطلاعات ہیں یہ مین سٹریم میڈیا والے جو ہیں وہ خود بھی اس طرح کی حرکات کرواتے ہیں کہ جناب ان کو ذرا پابندی لگائیں، کیونکہ وہ مینج بھی ہیں، کچھ مینج کیا جاتا ہے، کچھ ان کو ویسے بھی تکلیف ہوتی ہے کہ جناب یہ یوٹیوبر آ کر کے کدھر اپنی دکان چمکاتے ہیں۔ برکیف آگے آتے ہیں ناظرین کرام، عاصمہ شیرازی کو جو ٹویٹ کرنا مہنگا پڑ گیا۔ عاصمہ شیرازی صاحب آج ایک ٹویٹ کرتی ہیں، وہ کہتی ہیں کیا بدقسمتی ہے کہ تحریک انصاف کے رہنما عمران خان صاحب کی تصویر اٹھائے احتجاج کرتے ہیں تو پی ٹی وی اور تمام ٹی وی چینلز مضحکہ خیز انداز میں فوری طور پر خبر ہی بدل دیتے ہیں۔ ناموں پر پابندی، تصویروں کی معاونت جیسے حربے کیا ذہنوں سے کسی کو نکال سکتے ہیں؟ یہ کل بھی قابل مذمت تھا اور آج بھی باعث شرمندگی ہے۔ اب جو میل صحافی میں نے بات کی تھی وہ عدیل راجہ صاحب ہیں، آئی تھنک یہ ارشد شریف صاحب کے پروڈیوسر بھی رہے ہیں، تو وہ اس کو ٹویٹ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں عاصمہ شیرازی نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ مزید شرمندہ نہیں ہوں گی اور منڈے سے اپنے شو میں روزانہ عمران خان کی تصویر چلائیں گی۔ تو اس کے اوپر عاصمہ شیرازی صاحبہ تپ گئی اور انہوں نے جناب پھر اس کو ٹویٹ کیا، اور عاصمہ شیرازی صاحبہ کو یہ ورڈ زیب تو نہیں دیتے وہ جو استعمال کر رہی ہیں، وہ کہتی ہیں کہ ویسے میں نے آج تک گھٹیا لوگوں کو جواب نہیں دیا، مگر ذرا یہ تو بتاؤ کہ تم کب ارشد شریف کے قاتلوں کا نام بتا کر شرمندگی کا ازالہ کرو گے۔ تو یہ انہوں نے ٹویٹ کیا عاصمہ شیرازی صاحبہ نے۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ کس طرح کی بحث چل پڑتی ہے، اور عاصمہ شیرازی صاحبہ اگر دوسروں کو تانے دیتی ہیں کہ جناب آپ کب ارشد شریف کا نام بتائیں گے اور اپنی شرمندگی دور کریں گے، تو میں یہاں پہ یہ کہوں گا عاصمہ شیرازی صاحبہ کو کہ آپ جب آپ عمران خان صاحب کی تصویر کے اوپر مذمت کر رہے ہیں تو آپ نے صحافت کیوں نہیں چھوڑ دی کہ جناب یہ جو پابندی لگائی جا رہی ہے ناجائز ہے، میں پروگرام نہیں کروں گی، اگر کروں گی تو میں عمران خان صاحب کی تصویر بھی چلاؤں گی، میں عمران خان صاحب کا نام بھی لوں گی۔ تو اس وقت آپ کو ہمت کرنی چاہیے تھی، اور ارشد شریف کے اوپر آپ نے کتنے پروگرام کیے ہیں اس کا بھی اس سوال کا جواب بھی جو ہے وہ آپ کو دینا چاہیے۔ تو یہ ناظرین کرام اب تک کی عام اپڈیٹ سے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔